अस्सलाम वालेकुम ट्रेनिंग जोन के नाजरीन। बेस्ट पाकिस्तान न्यूज़ की तरफ से एक और टॉपिक जो बहुत अहम है, ताकि हम कहीं ना कहीं अपने हिस्से का दिया जलाएं और कम से कम अवेयरनेस तो लेके आएं। और आज का जो टॉपिक है वो ये है कि पाकिस्तान में चूंकि पेट्रोल और डीजल की कीमत जो है एक बार फिर बढ़ा दी गई थी पिछले 2 दिनों से ऑलमोस्ट, और 300 से भी ऊपर वो चली गई है। सो इसका जो इम्पैक्ट है वो ये है कि जो ट्रांसपोर्टेशन माफिया है वो भी बेलगाम हो गया। और उसकी मिसाल मैं आपको देता जाऊं कि लास्ट नाइट लाहौर से मैं मतलब वापस जो है वो रात को कोई 10 साढ़े 10 11 का टाइम होगा रात का। और एक वहां पे जो गाड़ी लारी अड्डा पे लाहौर लारी अड्डा पे जो थी, मुझे ये था कि चलें मतलब मैंने जिस स्टॉप पे भी उतरना है टस्का में या समरेल साइड पे, तो ये मेरे लिए बेस्ट ऑप्शन होगी। लेकिन वहां पे कुछ जो सवारियां जो पहले मुसाफिर बैठे हुए थे, उनमें से एक बंदे ने कहा कि जी ये 150 रुपीज हमसे एक्स्ट्रा ले रहे हैं। लाइक अगर लाहौर से सियालकोट का 600 रुपया किराया था, तो अब 750 ले रहे हैं, जो कि नाजायज है। अब वो बंदा बेचारा एक बंदे के साथ बात कर रहा है, लेकिन जिनके साथ बात करनी चाहिए, चाहे वो ड्राइवर है, चाहे कोई गाड़ी का मालिक है, या जो भी अड्डे वाले हैं, उनसे बात करने के जो है वो आपस में मतलब और मैं भी क्योंकि उसी बस में उसी मसले में मैं बैठा हूँ, तो आई थॉट कि यार ये आपस में बात करने वाली नहीं है, इस पे तो हमें मतलब वी मस्ट टेक सम एक्शन। तो मैंने एक तो जो मतलब कंडक्टर था उससे पूछा कि यार आप इतना क्यों चार्ज कर रहे हो। तो उसका जो बिहेवियर था वो ये था कि ये तो मसला ही कोई नहीं, मतलब कि ये तो हम रेगुलर लूट रहे होते हैं, ये उसका बिहेवियर था। तो मैंने फिर यही मुनासिब समझा कि बजाय इसके कि डीसीओ को या किसी और को कॉल करूं, मैंने 15 पे कॉल की, ताकि कहीं ना कहीं ये मसला रिकॉर्ड में आना चाहिए। और आपको पता है जो 15 की कॉल है, उसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट ये है कि आपका आप जो भी जिस मसले पे भी चीजें हाईलाइट करते हैं वो कम से कम रिकॉर्ड का हिस्सा बन जाती है। और पुलिस को भी कहीं ना कहीं उस पर कुछ ना कुछ एक्शन लेना पड़ता है, ताकि उसको क्लोज भी करना है। और स्पेशली उस बंदे को इन्फॉर्म करना भी जरूरी होता है कि जिसने वो 15 पे कॉल की। उसके अलावा भी मेरे जितने पुलिस वाले लाहौर में वाकिफ हैं मुख्तलिफ थानों में, उनसे भी मैंने थोड़ा बहुत डिस्कस किया है कि यार ये मैटर है। तो ये तो मतलब जुल्म की हद है कि एक मतलब एक आम आदमी जो पहले ही पिस रहा है, चाहे वो आप चीनी की कीमत ले लें, चाहे पेट्रोल की, चाहे घी की, आटे की, मतलब जो भी बेसिक नेसेसिटीज हैं, चाहे बिजली के बिलों का जो अंबार है जो पिछले दिनों और अभी भी लोग जो हैं वो बिल नहीं अदा कर पा रहे। और अब तो बल्कि सिविल नाफरमानी की तहरीक तक जो है वो अंदर ही अंदर फॉर्म हो रही है, जो कि पाकिस्तान के हक में डेफिनेटली किसी लेवल पे भी वो सूदमंद नहीं होगी। बट लेकिन जो लोगों के साथ इस लेवल के जो जुल्म हो रहे हैं, चाहे उसमें आईएमएफ के साथ सारा एग्रीमेंट हुआ है, लेकिन आईएमएफ से अगर हमने कर्जे पे चलना है तो फिर हम सबको अपनी अय्याशियां खत्म करनी चाहिए। उसमें ब्यूरोक्रेसी है, उसमें गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान है, चाहे निगरान सेटअप है, उसमें हमारे जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं इंक्लूडिंग एस्टेब्लिशमेंट या जितने भी हैं, सबको एक वन एजेंडा पे इकट्ठा होना पड़ेगा कि हाँ, हम सबको मिलके पाकिस्तान को इस क्राइसिस से निकालना चाहिए। जब कर्जे पे चल रहे हैं तो फिर सादगी पे आ जाना चाहिए। फिर जितना ज्यादा सादगी के साथ रहेंगे उतना पाकिस्तान के लिए बेहतर है, उतनी जल्दी हम आईएमएफ से जान भी छुड़वा पाएंगे। लेकिन ट्रांसपोर्टेशन माफिया ने जिस तरह पर हेड 150 रुपीज एक्स्ट्रा चार्ज करने की कोशिश की, उससे मुझे ये अंदाजा हुआ कि हम और कोई नहीं बात कर रहा, सब जो है वो इस चक्की में पिसते चले जा रहे हैं। आपस में जरूर, और जैसे हम कहते हैं ना कि खाना पुसी जरूर कर रहे हैं कि अपने कानों में इधर उधर डिस्कस जरूर कर रहे हैं, लेकिन जहां आवाज उठानी चाहिए कि उसके ऑनर से। अब ये है कि मेरे उस 15 पे कॉल करने का इम्पैक्ट ये है कि जो उस बस का ऑनर है वो आ गया, फिर उसने आके मतलब किराया कम भी किया, वट तो अनफॉर्चुनेटली जब ये गाड़ी चली है तो फिर गियरों का भी मसला आ गया। एंड आई टोल्ड हिम क्लियरली कि हराम का जो पैसा है वो कहीं ना कहीं आपका निकल जाता है। एंड दिस इज वन ऑफ द एग्जांपल कि अभी
مطلب گاڑی آپ کو ریپلیس کرنی پڑے گی، اور موسٹ امپورٹنٹلی اب یہ جو گیئروں کا مسئلہ ہے، دیٹ مینس کہ اس پہ بھی انویسٹمنٹ آئے گی آپ کی، تو اس سے بیٹر نہیں تھا کہ آپ حلال لے کے جائیں. اور ناظرین یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ اللہ کا کرم ہے کہ کفن کو جیبیں نہیں ہیں، اور یہ اللہ کا کرم ہے کہ خالی ہاتھ ہی ایک انسان آتا ہے اور خالی ہاتھ ہی اس عارضی دنیا سے جائے گا. تو یہ بھی میں نے ان کو بتایا، میں نے کہا یار جتنا مرضی آپ کما رہے ہو، مجھے پتا ہے کہ آپ یہ بلیک میں گاڑیاں لگاتے ہو تاکہ رات کو آپ کو اڈا بھی نہ دینا پڑے، اور اوپر سے آپ عوام کو بھی ایک بتے کی صورت میں اتنا لوٹ رہے ہو. اور مجھے یہ بھی پتا ہے کہ تم نے اسی طرح بلیک میں گاڑیاں چلا کے 72 اپنی جو بسیز ہیں وہ بنا لی. لیکن اب خدا کا خوف کھاؤ، پہلے ہی عوام پس رہی ہے اور اوپر سے تم لوگ اور زیادہ، مطلب کوئی 50 روپے ایکسٹرا کر لو، سمجھ آتا ہے کہ چلو بھائی رات کو کوئی اور گاڑی نہیں جا رہی تو صرف یہی جا رہی ہے. اور یہی ان کی بلیک میلنگ کا منوپلی کا ایک سیگمنٹ تھا. بٹ ان شارٹ یہ کہ ایک آواز اٹھانے سے پھر یہ ہے کہ باقی سب جو ہے نا وہ مطلب بولنا شروع ہو گئے، اور ایک پریشر کریٹ ہوا جس سے کہ حل ملا. تو آئی تھنک کہ عوام کو اب ضرور سوچنا پڑے گا، جہاں ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، جہاں پہ کوئی ایسا ایسا ایلیمنٹ ہے جو وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، تو ایٹ لیسٹ اپنی آواز ضرور اٹھائیں. اور اگر آواز نہیں اٹھا سکتے تو مطلب ہم جیسے جو بھی میڈیا انڈسٹری سے لنک لوگ ہیں، کم از کم ہمیں آپ انفارم کر دیں، کوئی ویڈیو چھوٹا سا ویڈیو کلپ بنا کے بھیج دیں، یا جو بھی آپ کی مطلب، یا ایٹ لیسٹ کسی اڈے پہ اگر آپ سمجھتے ہو کہ کوئی بس والا، کوئی ٹیوٹے والا یا کوئی بھی آپ سے ایکسٹرا چارج کر رہا ہے جو کہ مطلب ناجائز ہے، تو ضرور ہمیں بتائیں تاکہ ہم اپنے حصے کا دیا تو جلائیں، کہ ایک آواز تو اٹھائیں. باقی یہ کہ دیے سے دیا جلتا ہے. اب ڈیفینیٹلی ظلم جب حد سے بڑھ جاتا ہے تو مٹ جاتا ہے. تو اب یہ جو ہم تمام پاکستانیوں کی ذمہ داری ہے کہ جہاں جہاں بھی کوئی مافیا، چاہے وہ ٹرانسپورٹیشن مافیا ہے، چاہے وہ شوگر مافیا ہے، میرے خیال میں ہمیں خود ان کے خلاف جو ہے وہ کھڑا ہونا پڑے گا اور بات کرنی پڑے گی، اور بات کرنے سے بات بنتی ہے. یہ بھی ڈر کا بزنس ہے کہ جی یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. ٹو بی ویری آنیسٹ کہ اگر آپ کی زندگی میں کوئی ٹف لمحہ ہے تو آئے بغیر نہیں رہے گا، اور اگر کوئی آسانی ہے تو وہ بھی آئے بغیر نہیں رہے گا. اور اگر ہم پاکستانی اکثر یہ بات بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ جی جو رات قبر میں ہیں وہ باہر نہیں ہے، تو پھر آپ کا ایمان کیوں مضبوط ہے؟ پھر آپ ظلم کیوں سہتے جا رہے ہو؟ انہیں اڈکشن، انہیں پاؤڈریوں سے بھی برا نشہ دیتے جا رہے ہو ظلم کرنے کا، اور خود کو بھی پاؤڈری سے زیادہ خطرناک نشہ ہم سب خود کو لگا رہے ہیں ظلم سہنے کا. رائٹ؟ سو بہت ضروری ہے کہ ہم ون نیشن ون گول پہ، اور جو ہماری ریسپیکٹڈ اتھارٹیز ہیں ان کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ اب خودکشیوں کے علاوہ ایک عام انسان، ایک عام پاکستانی کے پاس کوئی راستہ نہیں رہ گیا. تو اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. اپنی آواز ضرور اٹھائیں. اگر آپ نہیں اٹھا سکتے ہیں تو میڈیا چینلز کو میرا واٹس ایپ نمبر نوٹ کر لیں، 0096659803439. اس پہ آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں جو بھی مسئلہ ہے، تاکہ میں اس کو اپنے چینل سے، بی پی این سے اس کو ایٹ لیسٹ ہائی لائٹ کروں، اور جو کنسرنڈ اتھارٹیز ہیں ان تک آپ کی آواز ضرور پہنچاؤں. اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.